अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप सबको अपने चैनल फातिमा व्यूज़ एंड ब्लॉग्स पर खुश आमदीद कहती हूँ। आज इमरान खान ने बहुत बड़ा जलसा किया, बहुत बड़ा। इतने ज़्यादा लोग थे कि आपको अंदाज़ा तक नहीं है कि परेड ग्राउंड पूरा भर चुका था और जितने लोग अंदर थे ग्राउंड के उससे कई ज़्यादा लोग उस ग्राउंड से बाहर थे, रोड्स पर थे और इस्लामाबाद की तरफ आ रहे थे। इससे बड़ा जलसा पाकिस्तान के तारीख में कभी नहीं हुआ। आज का जलसा रिकॉर्ड तोड़ चुका है। जितने ज़्यादा पाकिस्तानी यहाँ पर जमा हुए थे वो देखने लायक। और आज जो बातें मेरे कप्तान ने की हैं, आज जो बातें मेरे कप्तान ने अपने पाकिस्तानियों से की हैं, उनके सामने हकाइक को रखा, बात को रखा कि देखो कैसे आपके मुल्क के खिलाफ साजिशें की जा रही हैं, कि देखो आपके बच्चों के मुस्तकबिल से खेलने के लिए क्या कुछ किया जा रहा है। आप सब ने बचाना है इस पाकिस्तान को, ये सब आपके हाथ में। और वो कैसे है ये भी आप बखूबी जानते हैं। आज इमरान खान को देख के लग रहा था कि जैसे एक ख़ानदान का सरबरा अपने ख़ानदान के फ़र्द को समझाता है ना, सही गलत की पहचान कराता है, आज इमरान खान ने बिल्कुल वही चीज़ की है। आप सबके सामने सारे हक़ाइक़ खोल के रखती है, हर एक बात रखती। आज जो बातें इमरान खान ने की हैं दिल से की हैं, क्योंकि जो दिल से पाकिस्तानी होते हैं सिर्फ वही ये बातें समझ सकते हैं, सिर्फ वही ये बातें कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आज भी पाकिस्तान में कुछ ऐसे लोग मौजूद हैं जो कि आस्तीन के सांप हैं। जी हाँ, आस्तीन के सांप हैं जो पाकिस्तान में रहकर पाकिस्तान के दुश्मनों का साथ देते हैं। इमरान खान ने आज जो बातें की हैं, अगर आप दिल से सोचेंगे ना तो आपको हर एक लफ्ज़, हर एक बात महसूस होगा कि ये एक ऐसा इंसान बोल रहा है जिसके दिल में पाकिस्तान के लिए मोहब्बत कूट कूट के भरी है, जो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान का सोचता है, अपनी ज़ात का नहीं सोचता। जब इमरान खान ने उस ख़त की बात की उस वक्त तो मुझे लगा जैसे कि वो ये ख़त खोल के रख देगा, दिखा देगा सबको, लेकिन नहीं। उसने उसे वाज़ेह किया, एक पैगाम दिया कि मेरे पास सारे सबूत मौजूद हैं कि क्या साजिशें की जा रही हैं, किसके कहने पर की जा रही हैं और क्यों कर रहे हैं। उसने इन सब को बस वार्न किया है कि आप सब बाज आ जाओ, मत करो मेरे पाकिस्तान के साथ इतना बुरा सलूक, मत साथ दो दुश्मनों का, इस मुल्क को तबाही की तरफ मत लेके जाओ, बाज आ जाओ। एक ऐसी वार्निंग जो कि पाकिस्तान के दुश्मनों को दी गई है। दिल से महसूस करने वाली बात है, क्योंकि जो मुहिब वतन होते हैं ना, उसे वही ये बातें समझ सकते, सोच सकते, महसूस कर सकते हैं। जो सिर्फ ऊपर से करे ना कि हाँ जी हम पाकिस्तानी हैं, हम पाकिस्तान का अच्छा चाहते हैं, ये वो, नहीं, वो लोग ऐसा सोच ही नहीं सकते। उनके नज़दीक उनका मुफाद ही सबसे ऊपर होता है। जो अपनी ज़ात का सोचते हैं सिर्फ वो अपनी ज़ात तक महदूद होकर रह जाते हैं। आज इमरान खान ने जिस तरह से अपनी कौम के सामने सारी बातें रखी हैं और उन बागी कारकुनान को जो पार्लियामेंट में रुकन होते हुए भी धोखा दे रहे हैं, उनको वार्न किया कि मत करो ऐसा, नहीं तो पाकिस्तानी अवाम आपको माफ़ नहीं करेगी। क्या बातें की है इमरान खान ने आज, मतलब सोचे तो मतलब रोंगटे खड़े हो जाएं कि एक ऐसा इंसान जो कि तरी कैसी ज़िंदगी गुजार सकता था, शहाना ज़िंदगी गुजार सकता था, उसने सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की खातिर दुश्मनों से दुश्मनी मोल ली है। वरना उसके लिए क्या था, वो तो अच्छी ज़िंदगी गुजार सकता था, सड़ने देता पाकिस्तानियों को इन गुलामों के हाथों। लेकिन इमरान खान को ये गवारा नहीं था। पाकिस्तानियों, आपके हाथ में है सब कुछ। चाहे तो इमरान खान को कामयाब से कामयाब बना दें, चाहे तो इमरान खान को नाकाम बना दें, लेकिन जो दिल से पाकिस्तानी है ना, वो यही चाहेंगे कि इमरान खान ही इस मुल्क की सरबराही करे,
کیونکہ وہی ہے جو پاکستان کو ترقی کی راہ پر لے کے چل رہا ہے۔ میرے پاکستانیوں، آج کی تقریر عمران خان کی بہترین تقریر تھی۔ ہر ایک لفظ، ہر ایک بات بہت زبردست۔ آپ سب بس یہ دیکھیں کہ ایک ایسا پاکستانی آپ سب کے سامنے وزیر اعظم کے طور پر کھڑا ہے جو آپ سب کے سامنے سارے حقائق رکھ کر آپ سب کو بتا رہا ہے کہ آپ سب کے خلاف کیا سازش کی جا رہی ہے۔ آپ کے بچوں کے مستقبل سے کھیلا جا رہا ہے، اور جو کھیل رہے ہیں ان کو وارن کیا ہے، مت کرو ایسا، میرے پاکستان کے ساتھ ایسا گھٹیا کھیل مت کھیلو، نہیں تو انجام بہت برا ہوگا۔ آج تو بس خط دکھایا ہے، کل کو یہ کچھ کرتے ہیں تو پھر وہ سارے خط ثبوت سامنے آ جائیں گے۔ جو پاکستان کے آستین کے سانپ بن کے جو اندر بیٹھے ہیں نا، ان کی ساری باتیں، کرتوت، حرکتیں اور پاکستان دشمنی کے ثبوت سامنے آ جائیں گے۔ ابھی تو عمران خان نے ذرا سا پردہ ہٹایا ہے، جب پورا پردہ ہٹ گیا تو پھر کیا ہوگا؟ پاکستانیوں، عمران خان ایک بہترین مسیحا ہے آپ کے پاکستان کے لیے، آپ کے آنے والی نسلوں کے لیے، ورنہ تو یہ سیاست دان تو آپ کے ملک کو کھا ہی تو چکے تھے۔ پتہ نہیں کون سی نیکی تھی جو اللہ نے عمران خان کی شکل میں ایک ایسا مسیحا ہمیں دیا، ایک ایسا وزیر اعظم ہمیں دیا جو کہ بہترین سے بہترین کی طرف لے کے جا رہا ہے۔ ساتھ دیجیے عمران خان کا۔ ایک پاکستانی بن کر سوچیں گے تو آپ کو عمران خان کی ہر ایک بات سمجھ آئے گی، محسوس ہوگی، پتہ چلے گا کہ آپ کے پاکستان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کیا کیا جا رہا ہے۔ میں عمران خان کے ساتھ ہوں اور ہمیشہ رہوں گی۔ آج کی تقریر عمران خان کی بہترین تقریر تھی، بہترین سے بہترین کہ لفظ نہیں کہ کیا کہا جائے کہ اس تقریر کو وہ لفظ نہیں مل رہے۔ عمران خان نے آج وہ کر دکھایا ہے جو کوئی نہیں کرتا۔ واقعی میں اگر عمران خان پاکستان کا دشمن ہوتا نا تو آج یہ ساری باتیں نہ کرتا، آج وہ خط سب کے سامنے نہ لاتا۔ بے شک اس نے وہ خط دکھایا نہیں ہے، کھولا نہیں ہے، لیکن جس دن کھل گیا نا، اس دن پاکستان کے آستین کے سامنے آ جائیں گے کہ کون پاکستان کو تباہ کرنا چاہتا ہے۔ اللہ پاک میرے پیارے پاکستان کو اور وزیر اعظم عمران خان کو سلامت رکھیں، بری نظر سے بچائیں، حاسدوں کی نظر سے بچائیں، کیونکہ یہ پاکستان بہت پیارا ہے، یہ ہمارا پاکستان، یہ ہم سب کا پاکستان بہت عظیم ہے، اور اس کو جو بچا رہا ہے وہ صرف اور صرف وہی ہے جو اس قوم کا درد محسوس کرتا ہے۔ عمران خان ایک بہترین لیڈر کے طور پر سامنے آیا ہے۔ ساتھ دیجیے عمران خان کا اور بتا دیں دشمنوں کو کہ ہم عمران خان کے ساتھ ہیں، ہم ملک دشمنوں کا ساتھ نہیں دیں گے۔ ہمیں اپنا ملک عزیز ہے، ہمیں اپنا ملک پیارا ہے، اور ہم پاکستان کے ساتھ ہیں، اور ہم عمران خان کے ساتھ ہیں۔ ہم ملک دشمنوں کا ساتھ نہیں دے سکتے اور نہ ہی کبھی دیں گے، اور انشاءاللہ پاکستان زندہ باد رہے گا تا قیامت۔ یہ لوگ کچھ نہیں کر سکتے، یہ لوگ پاکستان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، کچھ بھی نہیں، بشرط یہ کہ اس ملک کی عوام، اس ملک کی قوم کمزور پڑ گئی تو یہ لوگ فائدہ اٹھائیں گے، اور ہم نے کمزور نہیں پڑنا۔ اب پاکستان ان کو دکھائے گا، ان کو بتائے گا کہ ہم کتنی مضبوط قوم ہیں، کہ ہم کیا ہیں۔ اب ان کی غلامی نہیں کر سکتے، غلامی کے ساتھ نہیں جینا، بس بہت ہو گئی۔ آج عمران خان نے ایسے جھنجھوڑا ہے پاکستانی عوام کو، کیا کہا جائے، الفاظ نہیں میرے پاس۔ اللہ پاک میرے پاکستان کو دشمنوں کے شر سے بچائے، اور عمران خان کو بھی محفوظ رکھے کہ وہ ایسی جنگ چھیڑ چکا ہے جس کا انجام کیا ہوگا اللہ جانے۔ اللہ پاک میرے پاکستان کو قائم و دائم رکھے۔ امید کرتی ہوں کہ آج جو باتیں میں نے آپ سے کی ہیں، اور عمران خان کی تقریر کے حوالے سے جو آپ سب کو سمجھایا ہے، بتایا ہے کہ عمران خان نے کیا بات کی ہے، تاکہ آپ سب کو پتہ چل سکے کہ
اس تقریر کا مقصد کیا تھا. امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ سب کو اچھی لگی ہوگی. نئے ویڈیو میں نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گی. پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد. اللہ حافظ.